अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद दलीब। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर से एक बड़ी तकलीफ दे और खौफनाक खबर है कि वहां के प्राइम मिनिस्टर को माफ़ी मांगने के बावजूद भी अदालत आलिया ने जो है वो उड़ा दिया। ये हैरान कुन है। वहां तौहीन अदालत हुई, उस शख्स ने माफ़ी मांगी। वो 10 सवाल भी आपके सामने हम रखेंगे, वो वीडियोज भी आपको बताएंगे कि क्या अदालत के अंदर चलाई गई, क्यों तनवीर इलियास को उड़ाया गया और इसके बाद अगला नंबर किसका है। अगला नंबर जो है वो जीबी के जो सीएम है खालिद खुर्शीद साहब, उनका है और उनको सजा भी यही देनी है कि उन्होंने जो पिछले कुछ अरसे में इमरान खान के साथ एक वफा निभाई है, इसलिए उनको भी उड़ाना है। अभी जो सरदार तनवीर इलियास साहब हैं, उनको फुल कोर्ट ने तलब किया और तलब करने के बाद उनके सामने जो है वो सवालात रखे। एक तो उनकी जो वीडियोस थी, वो वीडियो में अटैच करूंगा आखिर पे इसी वीडियो के साथ, आप वो भी देख लीजिएगा। वहां पे तौहीन अदालत होती है, माफी मांगी जाती है। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की तौहीन होती है, बार बार होती है, लेकिन कोई भी फर्क नहीं पड़ता किसी को। यहाँ कोई इशू हो जाए तो शोर मचाते हैं, अदलिया के ऊपर हमले करते हैं, उनकी तस्वीरें लहराते हैं। और वहां पे जो सिटिंग प्राइम मिनिस्टर था, उसको आजाद कश्मीर की तारीख में पहली दफा ऐसा हुआ कि उसको घर भेज दिया। एक तो जो मामला था, मामला बेसिकली स्कूल्स की कंस्ट्रक्शन का था और जो सरदार तनवीर इलियास साहब हैं वो इसके ऊपर बड़े अपसेट नजर आ रहे थे कुछ अरसे से। वो कहते थे कि जो मामले वो निजाम चल नहीं रहा, आगे स्टे ऑर्डर हो जाते हैं, अदालतें इंटरवीन करती हैं बीच में। तो उन्होंने एक दो स्पीचेस की, तो उनकी नीयत कभी भी ये नहीं थी कि वो स्पीच करके अदालत के जजेस को नीचा दिखाते हैं। उनका जो इशू था, जाहिर है वो एक शख्स है, उसने वो बिजनेसमैन है, वो बिजनेस माइंडेड है, उसने जिंदगी में ये चीज नहीं देखी हुई। तो वो वहां के प्राइम मिनिस्टर बन गए हुए, तो उनको एक स्मूथ माहौल चाहिए था वहां, जो उनको मिल नहीं रहा था। तो उनको गुस्सा आ रहा था, वो इरिटेट हो रहे थे। उन्होंने स्पीच की, उसके क्लिप्स भी अदालत के अंदर चलाए गए। वो स्पीच आप देखिएगा, इस वीडियो के एंड पे साथ है। तो इस पे उनसे अदालत ने जो है वो सवालात पूछे। सवालात में अदालत ने कहा जी कि ये वीडियो क्लिप चलाए गए, क्या आप इनको तस्लीम करते हैं? तनवीर साहब ने कहा जी बिल्कुल, मैं इनको तस्लीम करता हूँ। उन्होंने कहा जी आपकी तकरीर पर तौहीन अदालत बनती है। तो सरदार साहब ने कहा जी ठीक है, मैं इससे इसीलिए अदालत से गैर मशरूत माफी मांगता हूँ। इसमें उन्होंने कहा जी मुअल्लिमीन कुरान के जिस मुकदमे की बात की है, ये हुकूमत के पास कितने अरसे से ताखीर का शिकार है। तो उन्होंने कहा जी ये 9 साल से ये मुकदमा जो है वो चल रहा है। फिर जो कंस्ट्रक्शन का मामला था, अदालत ने पूछा कि आपने ये ठेका दिया है बिल्डिंग का। उन्होंने कहा जी ये ठेका मैंने नहीं दिया, ये मुझसे पहले की जो हुकूमतें थी उन्होंने ये ठेका दिया। सवाल पूछा गया कि मुअल्लिमीन कुरान वाला मुकदमा अदालत में 2 माह से ज़ेर कार है। उन्होंने कहा जी बिल्कुल। अच्छा, ये मैं आपको बताऊं, ये मुकदमा में क्या था कि पहली दफा आजाद कश्मीर की तारीख में सरदार तनवीर इलियास ने, जो हाफिज कुरान जो लोग थे, जो कुरान पाक की तालीम से वाबस्ता थे, बहुत सारे स्कूल्स के अंदर नहीं थे, उन्होंने उसको मैंडेटरी किया। उन्होंने कहा जी कि ये लाजमी है, इनका भी होना चाहिए और इनको स्केल्स दिए जाने चाहिए। तो उन्होंने जो हाफिज कुरान थे उनको भी जो है उनकी भी स्केल की बात की, जो इससे पहले नहीं थी। फिर सवाल पूछा गया ये बात दुरुस्त है, आपने अदालती अहकामात को खिलवाड़ करार दिया। उन्होंने कहा जी मैंने ये कहा है, लेकिन मैं इसके ऊपर आपसे माफी मांगता हूं अगर आपकी दिल आजारी हुई है। फिर पूछा जी कि आपका पिछला रिकॉर्ड भी दुरुस्त नहीं है, तो आप मेहरबानी करें आइंदा आपने ऐसी कोई गलती सरजद नहीं करनी। उन्होंने कहा जी बिल्कुल, मैं ऐसी कोई गलती सरजद नहीं करूंगा। फिर उन्होंने कहा कि आपके पास अदालत आने का वक्त नहीं, आपने कहा। उन्होंने कहा जी मैं इसके भी ऊपर भी माफी मांगता हूं। फिर उन्होंने कहा कि ये बात दुरुस्त है कि अदालत में एक फरीक ने रिट पिटीशन दायर की, अदालत ने सड़क से किसी को नहीं बुलाया। उन्होंने कहा जी बिल्कुल दुरुस्त है। फिर उन्होंने कहा जी कि ये जितनी भी बातें आप कर रहे हैं, मैं इनसे गैर मशरूत माफी मांगता हूं। उन्होंने कहा जी ठीक है, आप जो है वो अभी सुप्रीम कोर्ट चले जाएं। इस दौरान जो है वो रिटन ऑर्डर आया और रिटन ऑर्डर में जो है वो उन्होंने लिखा कि जो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास साहब हैं, वो उन्होंने कहा जी कि इन्होंने जो बातें की है, जो तकारीर की है, एक अखबार का तराशा भी उस ऑर्डर के साथ लगाया हुआ है कि धुआं निकालने का ऐलान कर दिया उन्होंने जजेस का। यहाँ तो मरियम क्या नहीं करती, मरियम तो सुप्रीम कोर्ट की जजेस की तस्वीरें तक लहराती है। यहाँ तो बेंच फिक्सिंग और क्या कुछ होता है। वहां एक बंदा था, उसका अदालत से जो इख्तिलाफ था वो जेन्युइन था, वो लहजे में थोड़ा तलख हो गया। यहाँ तो जो चोर फ्रॉड आइन शिकन जो है वो सुप्रीम कोर्ट को रोज ललकारते हैं, इनकी कोई शुनीद नहीं हुई और अब जो है वो इनको उड़ा दिया है और सुप्रीम कोर्ट में वो पहुंच गए वहां जाके। तो अब अगला नंबर खालिद खुर्शीद का है।
خالد خورشید جو ہے وہ CM جی بھی ہیں اور ان کو بھی سزا اس لیے دینی ہے کہ انہوں نے بڑا بھرپور کام کیا عمران خان کے ساتھ پچھلے کچھ عرصے میں. سردار تنویر الیاس سے بھی لوگ خوش نہیں تھے. ان کے سنٹورس کے اوپر بھی آگ لگی تھی, وہاں بھی سنٹورس آپ کو پتہ ہے بیچ میں بند بھی ہو گیا تھا. یہ چیزیں کافی عرصے سے چل رہی تھی اور جو انٹرنل پولیٹکس سمجھتے ہیں کشمیر کے لوگ ان کو پتہ ہے یہ ایک نہ ایک دن یہ ہونا تھا. بہرحال اب جو ہے وہ اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ سردار تنویر الیاس نائل ہو گیا تو کوئی دوسری پارٹی کا وزیر اعظم آ جائے گا, پہلے تو یہ کہ سپریم کورٹ سے یہ بچ جائیں گے. اگر ان کیس نہیں بھی بچتے تو جو وزیر اعظم ہوگا وہ ودن تحریک انصاف ہی آئے گا. 33 نشستیں تحریک انصاف کے پاس ہیں, 27 چاہیے ہوتی ہیں اور اپوزیشن کے پاس ٹوٹل 20 ہیں وہاں. تو یہ اگر آپ سوچتے ہیں تو وہ آئے گا, تو ایسا نہیں ہے. ہاں اب بیسٹ چوائس کیا ہے؟ خواجہ فاروق از دی بیسٹ چوائس آزاد کشمیر کے پرائم منسٹرشپ کے لیے, اور یہ فیصلہ ویسے عمران خان کا ہے. ان کیس اگر تنویر الیاس صاحب کو یہاں بھی ناکامی ہوتی ہے تو پھر وہ آئیں گے. لیکن ایک چیز یاد رکھیں, ایک طرف توہین عدالت میں سٹنگ وزیر اعظم کو اڑا دیا, وہ معافیاں بھی مانگتا رہا. دوسری طرف پریکٹیکلی عملاً توہین عدالت ہو رہی ہے. سپریم کورٹ کو آنکھیں دکھائی جا رہی ہیں یہاں, لیکن یہاں کوئی بھی نہیں ہو رہا. یہاں کسی کو ہاتھ لگایا تو آسمان سر پہ اٹھا لیتے ہیں. اب وہ آپ کو میں وہ ویڈیوز دکھانا چاہتا ہوں, جو ویڈیو سردار تنویر الیاس کی ہے وہ آپ خود دیکھیں اور آپ فیصلہ کریں اس میں جو اختلاف ہے اس کی نوعیت کیا ہے, اور یہاں جو توہین عدالت ہوتی ہے, یہاں جو روز بدماشی کی جاتی ہے ججز کے ساتھ, اور ان کی نوعیت کیا ہے. ملین ڈالے ہوئے ہمیں دینے کی آزاد کشمیر کی مدد عدالت میں 2.5 مہینے ہو گئے کہ کام اوارڈ کرنے پہ آئے. پہلے میوزیکل چیئر کھیلی جا رہی تھی, میں نے کہا کام دو, 15 ملین انہوں نے دیے, میں نے کہا 30 ملین میں اور لا کے دوں گا, اس میں میں نے لا کے دوں گا, میں جاؤں گا جزا. لیکن مدد عدالت اسٹے دے کے بیٹھی. میں نے اس دن کہا تھا میرپور میں کہ راوڑا کوٹ سے دھواں ڈالیں گے, کس بات کریں گے, لیکن رمضان کا مہینہ لوگ کہتے ہیں کہ پونچھ کا دھواں عید کے بعد زیادہ اچھا نکلتا ہے. رمضان میں لحاظ کرنا پڑتا ہے, تو انشاءاللہ عید کے بعد نکالیں گے. سڑک سے چلنے والوں کو بلا کے اسٹے دیا جاتا ہے. مجھے یہ پتا ہے کہ ریاست آزاد جموں و کشمیر کے اسکول اور بچے اس کے مطابق ہو سکتے ہیں کہ ان کو کوئی 5 ارب دینے پہ آئے, KP کا قبائلی کو ایک پٹھان اٹھ کے اسٹے لے لے. اسٹے دینے والا یہ نہیں دیکھتا میں اسٹے کیوں دے رہا. 2.5 ارب کے ٹیکس چوری کے کیس فیکٹریاں راتوں رات کھل جاتی ہیں. 2.5 ارب کا اگر کیس تھا تو تمباکو والے نے کتنا ٹیکس جمع کروایا, ریاست میں کتنا ٹیکس دیا, کس کھاتے میں فیکٹری ڈیزل ہو رہی ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ ہم وفاق کے ساتھ بیٹھے, وفاق نے کہا کہ جی آپ کو یہ 5 سے 6 ارب ان تمباکو والوں نے دینا ہے. انہوں نے کہا ان سے پیسے آپ لیں یا ہم لے کے دیں گے. آزاد کشمیر کا کوئی پرسنل نہیں, آزاد کشمیر کا کوئی پوچھنے والا نہیں. بھائی اسٹے دیا جاتا ہے کن بنیاد پہ؟ یہ ایک ٹیمپرری آرڈر ہوتا ہے, اس کو 2-4 دن میں آنا کیوں نہیں جاتا؟ الیکشن کمیشن کے پاس لوکل وارڈ کے کاؤنسلروں کا کوئی کیس بڑی عدالت جمع کر گیا, اس کو کہ ادھر بھیجو ہم نپٹیں گے. صحیح, ریاست کے اندر سیاست عوام کا حق ہے, سیاستدانوں کا حق ہے. اس ڈیمانڈ میں کون آ سکتا ہے کون نہیں آ سکتا, فیصلے ہم کریں گے. کوئی کسی سے بیٹھ کے پیچھے مانیٹر کرنا چاہتا ہے اس کو بھی دیکھنا ہے. دوسرے کے اختیارات کیا ہیں یہ ہم بتائیں گے. ہمیں نہ ڈکٹیٹ کیا جائے, نہ ہمیں ڈکٹیشن لینی آتی ہے, نہ کسی کو ڈکٹیٹ کرنے دیں.